बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुनिया में शायद ही कोई ऐसा मुसलमान हो जो हजर अस्वद की कदर कीमत और फजीलत से वाकिफ ना हो। हर साहिब ईमान के दिल की आरजू और तमन्ना होती है कि जिंदगी में कम से कम एक बार तो हजर अस्वद को जरूर चूमे। क्या हकीकत है इस काले पत्थर की? क्यों मुसलमान इस पत्थर को चूमते हैं? काबा में ये पत्थर क्यों लगा हुआ है? और इतिहास में वो कौन सा वाक़िया था जब हजर अस्वद को चुरा लिया गया और टुकड़े कर दिए गए? दोस्तों, हजर अस्वद अरबी के दो लफ्जों से मिलकर बना है जिसका मायना होता है काला पत्थर। हजर अस्वद एक जन्नती पत्थर है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजर अस्वद जन्नत से उतारा गया एक पत्थर है। आदम अलैहिस्सलाम के इस दुनिया में आने के साथ ही जन्नत से ये भी ज़मीन पर आया था। इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे काबा की दीवार में फिट किया। उस वक्त हजर अस्वद दूध से भी ज़्यादा सफ़ेद था, लेकिन बनी आदम की गलतियों ने और गुनाहों ने इसको काला कर दिया है। हजर अस्वद को क़यामत के दिन अल्लाह ताला दो आँख देगा, फिर इसी तरीके से ज़बान भी देगा। तो ये दो आँखों से देखेगा, ज़बान से बात करेगा और गवाही देगा कि किसने उसको हक के साथ चूमा था। अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस से रिवायत है, उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि हजर अस्वद और मकाम इब्राहीम ये दो जन्नती याकूत है, मोती है। अल्लाह ताला ने दोनों की रोशनी को ख़त्म कर दिया है। अगर दोनों की रोशनी होती तो पूरी दुनिया रोशन हो जाती। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसका बोसा लिया है, इसको चूमा है। इसीलिए हम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए बोसा लेते हैं। हजर अस्वद के अंदर कोई नफ़ा नुकसान पहुंचाने की ताकत नहीं है। हजर अस्वद खुद ना किसी को फ़ायदा पहुंचा सकता है, ना ही किसी को नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों, हजर अस्वद को कई बार उसकी जगह से निकाला गया है। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में जब आप 35 बरस के थे, ज़ुहूर नबुवत से पहले एक बार मक्का में इतना तेज़ सैलाब आया कि काबा के दीवारों को बहुत नुकसान पहुंचा। मक्का के कबीलों ने मिलकर काबा की मरम्मत तो करा दी, मगर जब हजर अस्वद को काबा की दीवार में फिट करने की बारी आई तो सारे कबीले आपस में झगड़ पड़े। हर कबीले की ये ख्वाहिश थी कि ये बाबरकत सआदत उसे ही मिले। करीब था कि वो लोग आपस में लड़ पड़ते, लेकिन फिर उनके बाशऊर लोगों की राय से ये तय हुआ कि कल जो भी शख्स सबसे पहले हरम में दाखिल होगा उसी का फैसला माना जाएगा। अल्लाह के हुक्म से प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अगली सुबह सबसे पहले हरम में पहुंचे। आपको देखते ही सब लोग बोल उठे, देखो सादिक आ गया, देखो अमीन आ गया है, यानी सच्चा और ईमानदार आ गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक चादर ली, उसमें हजर अस्वद को रखा और कहा कि हर कबीले का सरदार एक एक जानिब से इस चादर को पकड़ ले। तो सारे सरदार चादर को पकड़कर हजर अस्वद को काबा के करीब ले गए। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से हजर अस्वद को काबा की दीवार में फिट कर दिया। अब्दुल्ला बिन जुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने सबसे पहले हजर अस्वद पर चांदी का कवर बनवाया था और उसके बाद से आज तक ये रिवाज कायम है। कबीला जुरहुम जब मक्का से जा रहे थे तो कहा जाता है कि उन्होंने हजर अस्वद को निकाला और जमजम के कुएं में दफन कर दिया। हाफिज इब्ने कसीर रहमुल्लाह अपनी तारीख की किताब अल बिदाया व निहाया में नकल करते हैं, 317 हिजरी में बहरैन के अंदर करामती फिरके की हुकूमत थी। ये एक इस्माइली शिया बातिनी फिरका था। अहले बैत से ये लोग मोहब्बत का दावा करते थे। अली रदियल्लाहु ताला अन्हु उनकी औलाद का इस्तेमाल करते थे, मगर इनके अकाइद पर गौर किया जाए तो पता चलेगा कि ये लोग सारे इस्लाम पर नहीं हैं। बावजूद इसके ये लोग अहले बैत से मोहब्बत का दावा करते हैं। बहरहाल ये जो भी फिरका था उस वक्त ये काफ़ी जोर पकड़ चुका था। ये लोग जिस जगह जिस शहर में जाते तो सब कुछ उजाड़ कर रख देते। अभी जो मौजूदा बहरैन है वहाँ करामिता की हुकूमत थी। एक बादशाह उनका गुजरा है, अबू ताहिर सुलेमान करामती या कुरमुती। 317 हिजरी में उसने मक्का पे हमला किया। कहा जाता है 30,000 हाजियों को उसने कत्ल कर दिया।
اور اس طرح زمزم کا کنواں حاجیوں کی لاش سے بھر گیا۔ یہ منظر اتنا خوفناک تھا کہ اس کے خوف و دہشت کی وجہ سے اگلے 10 سال تک حاجی حج کرنے کے لیے مکہ نہیں آئے۔ انہوں نے خانہ کعبہ کے میجاب اور پرنالے کو، جو کہ سونے کا بنا ہوا تھا، اس کو وہاں سے اکھاڑنے کے لیے 2 آدمی کعبہ شریف پر چڑھ گئے اور انہوں نے اسے اکھاڑنے کی کوشش کی، لیکن وہ دونوں سر کے بل گرے اور جہنم واصل ہو گئے۔ دروازے کو توڑنے کی کوشش کی، بیت اللہ کا غلاف اتار لیا، مقام ابراہیم پر قبضہ جمانا چاہا، لیکن مقام ابراہیم تو محفوظ رہا کیونکہ اس کو وہاں کے گارڈ اور خدمتگاروں نے پہاڑ میں لے جا کر چھپا کے رکھ دیا، وہ وہاں تک پہنچ نہ سکے۔ لیکن عصر کے وقت جعفر بن حلاج نے حجر اسود کو اکھاڑ لیا اور اپنے ساتھ ہجر کے مقام جو موجودہ بحرین ہے وہاں لے گئے۔ حافظ ابن کثیر نے نقل کیا ہے کہ 22 سال تک خانہ کعبہ بیت اللہ بغیر حجر اسود کے رہا۔ علامہ سیوطی بیان کرتے ہیں کہ جس وقت حجر اسود کو نکال کر بحرین کی طرف لے جایا جا رہا تھا تو 40 اونٹ مر گئے، یعنی جیسے ہی حجر اسود کو ایک اونٹ پر رکھا جاتا تو کچھ دیر کے بعد وہ اونٹ مر جاتا، اور اس طرح بحرین پہنچتے پہنچتے 40 اونٹ مر گئے تھے۔ بحرین پہنچ کر کرامیتا نے حجر اسود کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے۔ اس کے بعد مسلم لیڈروں، بادشاہوں اور دوسرے لوگوں نے بہت کوشش کی کسی طریقے سے حجر اسود مل جائے اور اسے لا کر بیت اللہ شریف میں لگا دیا جائے، لیکن کرامیتا نے دینے سے صاف منع کر دیا۔ 339 ہجری میں بالآخر ایک بادشاہ مقتدر باللہ جو عباسی خلیفہ تھے، ان کا کرامتیوں کے ساتھ ایک کانٹریکٹ ہوا تو 30,000 دینار پر بحرین کا حاکم ابو طاہر کرامتی حجر اسود کو دینے پر راضی ہو گیا۔ اس کے بعد جب حجر اسود کو وہاں سے لایا گیا تو وہاں کیا واقعہ پیش آیا، اس کے حوالے سے علامہ سیوطی نے نقل کیا ہے کہ جب شیخ عبداللہ بحرین پہنچے تو وہاں کے بادشاہ ابو طاہر کرامتی نے ایک مجلس منعقد کی اور اس کے بعد آزمائش کے لیے دیکھا کہ شیخ عبداللہ اصلی حجر اسود کو پہچان پاتے ہیں کہ نہیں پہچان پاتے۔ چنانچہ ایک پتھر لایا گیا جو غلاف کے اندر تھا، اس کے اندر سے خوشبو آ رہی تھی۔ شیخ سے کہا گیا، لیجئے یہ حجر اسود ہے، لے جائیے۔ شیخ عبداللہ نے کہا کہ نہیں، ایسے نہیں لے جاؤں گا، کیونکہ میں اپنے حجر اسود کو جانتا ہوں، اور حجر اسود کی 2 نشانی ہیں۔ پہلی یہ کہ وہ پانی میں نہیں ڈوبتا، دوسری نشانی یہ کہ وہ آگ میں جل نہیں سکتا بلکہ آگ میں وہ ٹھنڈا ہی رہے گا۔ تو لائیے میں چیک کر کے دیکھتا ہوں۔ چنانچہ جو غلاف کے اندر پتھر دیا گیا تھا جس سے خوشبو آ رہی تھی، اس کو جیسے ہی پانی کے اندر رکھا گیا تو وہ ڈوب گیا، اور جب اسے آگ میں ڈالا گیا تو وہ جلنے کے ساتھ ساتھ پھٹ بھی گیا۔ تو شیخ محدث عبداللہ نے فرمایا کہ نہیں، یہ ہمارے خانہ کعبہ والا حجر اسود نہیں ہے، آپ اصلی والا دیجئے۔ آزمائش کے لیے پھر 1-2 پتھر اور لائے گئے، ان کا بھی وہی حال ہوا جو پہلے پتھر کا ہوا، لیکن جب اصلی پتھر یعنی حجر اسود لایا گیا اور اسے پانی کے اندر ڈالا گیا تو وہ پانی کے اندر تیر رہا تھا، ڈوبا نہیں۔ پھر اسی طریقے سے جب اسے آگ میں ڈالا گیا وہ جلا نہیں اور ٹھنڈا ہی رہا۔ پھر اس کے بعد حجر اسود کو بحرین سے مکہ لے جانے کے لیے ایک دبلی پتلی اونٹنی ہی مل گئی، لیکن جب حجر اسود کو اس اونٹنی کے پیٹھ پر رکھا گیا تو وہ بہت تیزی کے ساتھ خانہ کعبہ تک مکہ پہنچ گئی۔ پھر حجر اسود کے ان ٹکڑوں کو خانہ کعبہ میں لگا دیا گیا۔ دوستو، حجر اسود کے بارے میں ایک اور بات جو شاید ہی آپ کو معلوم ہو وہ یہ کہ آپ تصاویر میں کالا پتھر دیکھتے ہیں، یہ پورا کا پورا حجر اسود نہیں ہے، بلکہ یہ تو ایک الگ پتھر ہے جس میں حجر اسود کے 8 چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کو اس حفاظت کے ساتھ نصب کیا گیا ہے کہ کوئی بھی ان 8 ٹکڑوں کو نہ تو نکال سکے اور نہ ہی نقصان پہنچا سکے۔ اب ایک سوال اور اٹھتا ہے کہ کیا ان 8 ٹکڑوں کے علاوہ بھی اور ٹکڑے دنیا میں کہیں موجود ہے؟ تو اس کا جواب ہے بالکل۔ ان 8 ٹکڑوں کے علاوہ بھی اتہاس کے اندر حجر اسود کے تعلق سے ایک چیز اور ملتی ہے جو اکثر لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ 1571 عیسوی میں ترکی یعنی عثمانیہ حکومت کے رہنے والے حجر اسود کے 6 ٹکڑوں کو ترکی لے گئے۔ استنبول کے اندر حجر اسود کے وہ 6 ٹکڑے آج بھی موجود ہیں۔ کرامیتا نے تو حجر اسود کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے، لیکن اب اس کے 6 ٹکڑوں کو ترکی کے لوگ اپنے گھر میں رکھے ہوئے ہیں اور آج بھی وہ ٹکڑے ترکی کے اندر موجود ہے۔
1571 ईस्वी में ये वाकया हुआ था। अभी 2023 है। अब आप गौर कीजिए कि 450 साल से हजरे अस्वद के 6 टुकड़े तुर्की के अंदर इस्तांबुल में मौजूद है। उनमें से 4 टुकड़े तो इस्तांबुल के अंदर मस्जिद सुकूल मोहम्मद पाशा के अंदर लगे हुए हैं, 5वां टुकड़ा मस्जिद अदीरना के अंदर मौजूद है और 6ठा टुकड़ा सुलेमान कानूनी के मज़ार पर लटका हुआ है। तुर्की की तरफ से इस मामले में तबर्रुक के तौर पर बयान किया जाता है, लेकिन ये कोई तबर्रुक नहीं है, क्योंकि हजरे अस्वद की जो जगह है वो जगह उसको मिलनी चाहिए और उसकी असली जगह खाने काबा में है। ये जन्नती पत्थर है, तो जन्नती पत्थर को किसी भी मुल्क को ले जाने का हक नहीं है। उसकी जगह सिर्फ और सिर्फ खाना काबा है, क्योंकि पूरी दुनिया के मुसलमानों का दिल वहाँ से लगा हुआ है। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान साहब से हमारी ये दरख्वास्त है कि अगर उनके पास ये पत्थर के टुकड़े वाकई में है तो वो उसे वापस कर दे और उसकी असली जगह खाने काबा तक पहुंचा दे, और हम मुसलमान दुआ करते हैं कि वो अपनी असली जगह पर पहुंच जाए। आमीन।